अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामिईन, आप अच्छी तरीक़े से जानते हैं कि माँ बाप का मर्तबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ल जलालुहु ने बहुत बुलंद रखा है। कुरान मुक़द्दस में जा बजा अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल ने अपनी इबादत के बाद माँ बाप के साथ हुस्न सलूक का हुक्म अता फरमाया। माँ बाप के साथ हुस्न सलूक के ज़रिए औलाद की ज़िंदगी संवर जाती है, औलाद की दुनिया संवर जाती है और औलाद की आखिरत भी संवर जाया करती है। कभी ऐसा होता है कि औलाद शशोपन में गिरफ्तार हो जाती है जब माँ बाप की आपसी चपकलिशें और आपसी झगड़े जब होते हैं तो औलाद ये सोचती है कि हमें किसका साथ देना चाहिए और किसकी फेवर करनी चाहिए। कभी कभी ऐसा होता है कि औलाद किसी एक की मोहब्बत में गिरफ्तार करके दूसरे की तौहीन कर बैठता है। अगर माँ की मोहब्बत का गलबा है तो बाप की तौहीन कर बैठता है, और अगर माँ की मोहब्बत का गलबा है तो बाप की तौहीन कर बैठता है। ऐसी सिचुएशन के अंदर हमें इमाम इश्क व मोहब्बत आला हज़रत अज़ीमुल बरकत इमाम अहमद रज़ा ख़ां मुहद्दिस बरेलवी अलैहि रहमत व रिज़वान ने कुरान व हदीस के ज़रिए जो नतीजा अख़ज़ किया है माँ बाप से मुताल्लिक़ और उनके एहतराम और उनकी ताज़ीम, और दोनों में जब चपकलिश हो तो किस तरीक़े से उन दोनों के साथ सलूक किया जाए, इस सिलसिले में आला हज़रत अज़ीमुल बरकत इमाम इश्क व मोहब्बत ने हमारी रहनुमाई फरमाई है। चुनांचे आला हज़रत अज़ीमुल बरकत इमाम इश्क व मोहब्बत माँ की खिदमत और माँ की मोहब्बत के हवाले से इरशाद फरमाते हैं कि जो आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मर्द पर सबसे ज़्यादा हक़ उसकी माँ का है और औरत पर सबसे ज़्यादा हक़ उसके शौहर का है। ये जो माँ का मर्तबा, इसी तरीक़े से आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह के अंदर जब पूछने वाले ने पूछा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मुझ पर सबसे ज़्यादा हक़ किसका है, यानी माँ बाप में से, आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने माँ का हक़ 3 मरतबा बयान फरमाया और चौथी मरतबा रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाप के हक़ के बारे में फ़रमाया। अब आला हज़रत उसकी वजाहत फरमाते हैं कि ये जो माँ के मर्तबे को और हक़ को इस तरीक़े से बयान किया गया तो ये ज़्यादती की वजह क्या है। तो आला हज़रत अज़ीमुल बरकत इमाम इश्क व मोहब्बत इस ज़्यादती की वजह बयान फरमाते हैं कि खिदमत देने में, यानी माँ और बाप दोनों हैं और दोनों में से किसी की खिदमत करनी है तो खिदमत देने में माँ को तरजीह दे, यानी माँ को प्रायोरिटी दे। मसलन 100 रुपये हैं और कोई ख़ास वजह माँ की फजीलत के सिलसिले में रुकावट नहीं बनती तो बाप को 25 दे और माँ को 75 दे। या माँ बाप दोनों ने एक साथ पानी मांगा तो पहले माँ को पानी पिलाए फिर बाप को। इसी तरह से दोनों सफ़र से आए तो पहले माँ के पांव दबाए फिर बाप के, और अगर इत्तफाक से खुदा न खास्ता दोनों में झगड़ा हो तो माँ का साथ देकर बाप को तकलीफ़ न दे या इस पर किसी तरह की ज़्यादती न करे और न इसकी यानी बाप की शान में कोई बेअदबी करे, क्योंकि ये सब बातें हराम और अल्लाह ताला की नाफरमानी है। तो इस झगड़े की सूरत में उसे माँ बाप में से किसका साथ देना, किसी का साथ देना हरगिज़ जायज़ नहीं, यानी दोनों में से किसी का साथ न दे, बल्कि औलाद को चाहिए कि ऐसे हालात में
نمازوں کی پابندی کر کے رب کی بارگاہ میں ان کی صلح کی دعا کرے۔ اور آگے مزید فرماتے ہیں کہ اگر کوئی ماں یہ چاہتی ہے کہ بیٹا باپ کو کسی طرح تکلیف پہنچائے اور بیٹا نہیں مانتا تو وہ ناراض ہو جاتی ہے، اس صورت میں بیٹے کو ماں کی بات نہ ماننے میں کوئی گناہ بھی نہیں، کیونکہ باپ کو تکلیف دینا اللہ کی نافرمانی ہے۔ وہ ناراض ہوتی ہے تو ہونے دے اور ہرگز نہ مانے۔ ایسے ہی باپ کی طرف سے ماں کے معاملے میں ان کی ایسی ناراضگیاں کچھ قابل لحاظ نہ ہوں گی کہ ان کی نری زیادتی ہے۔ یعنی اگر ماں بھی کہے باپ کو تکلیف دینے میں یا باپ کہے ماں کو تکلیف دینے میں، تو دونوں کی بات اس صورت کے اندر نہیں مانی جائے گی، اور یہ کھلی ہوئی زیادتی ہے کہ اس سے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی واقع ہوگی۔ بلکہ ہمارے علماء کرام نے یوں تقسیم فرمائی ہے کہ خدمت میں ماں کو پرائرٹی دے، جس کی مثالیں ہم آگے آپ کو بتا چکے، اور تعظیم باپ کی زیادہ کرے کہ وہ اس کی ماں کا بھی حاکم و آقا ہے۔ فتاوی رضویہ شریف۔ اب آپ نے اندازہ لگا لیا ہوگا کہ گھر گھر جو جھگڑے ہوتے ہیں اس میں اولاد جو پیسی جاتی ہے، اور اولاد کبھی سوچتی ہے کہ ماں کو سپورٹ کریں کہ باپ کو سپورٹ کریں، کبھی ماں کی محبت میں باپ کی جو ہے وہ باپ کے ساتھ بدتمیزی کر بیٹھتے ہیں، اور کبھی باپ کی محبت میں ماں کے ساتھ۔ تو اللہ کے لیے اس گناہ سے اپنے آپ کو روکیں، دونوں کی تعظیم بجا لائیں، اور خدمت کے اندر ماں کو پرائرٹی دیں کہ یہ رسول اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرمان سے ہمارے علماء نے نتیجہ اخذ کیا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ گھر میں اس قسم کے جھگڑے ہوں تو اس کا سولیوشن کیا ہے؟ تو تلخیص فتاوی رضویہ کے اندر امام احمد رضا اکیڈمی سے جو شائع ہوئی ہے، اس کی جلد ششم کے اندر اعلیٰ حضرت عظیم البرکت امام عشق و محبت نے ایک سوال کے جواب میں ارشاد فرمایا ہے کہ نا اتفاقیاں اگر گھر کے اندر ہوں تو اس کے لیے ایک کام یہ کیا جائے کہ جمعہ کے بعد 1000 مرتبہ لاہوری نمک پر یا ودودو پڑھا جائے، اور پھر اس نمک کو کھانے میں ملا دیا جائے اور سب گھر والے اس کھانے کو کھائیں۔ اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے گھر والوں کے اندر محبت پیدا فرما دے گا۔ اور اسی طریقے سے یہ بھی ذہن میں رہے کہ اگر نمک ختم ہو جائے تو دوسرے جمعہ کو دوبارہ پڑھ لیں، اس طریقے سے یہ عمل جاری رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدق و طفیل گھر والوں کے اندر، خاندان والوں کے اندر آپس میں محبت پیدا فرما دے گا۔ تو معزز ناظرین و سامعین، یہ مختصر سا پیغام آج کے دور کے تقاضے کے اعتبار سے آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت میں نے حاصل کی۔ اللہ تعالیٰ ہر گھر کو رشک جنت بنا دے، اور پروردگار والدین کے معاملات کو درست فرمائے، اور ہر ایک کے والدین کے دل میں ایک دوسرے کی محبت پیدا فرمائے، اور اولاد کو ماں باپ کی نافرمانی، ان کی توہین اور ان کی بے ادبی سے بچنے کی توفیق نصیب فرمائے۔